जी नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, पाकिस्तान अफगान तिजारत इस वक्त तारीख के सबसे पेचीदा मरले में दाखिल हो गई है। गुज़श्ता एक साल से बार बार तोरखम और चमन बार्डर की बंदिश से न सिर्फ सियासी कशीदगी में इजाफा हुआ है, बल्कि बार बार बार्डर की बंदिश की वजह से दोनों मुल्कों के दरमियान मईशत का भी भारी नुकसान हुआ है। सिर्फ तोरखम बार्डर के एक माह की बंदिश से $45 मिलियन की तिजारत मुतासर हुई है और 16.5 अरब रुपए की दरामदाद व बरामदाद रुक गई हैं। अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत के मुताबिक उन्हें बार्डर बंद होने की वजह से माना $200 मिलियन का माशी नुकसान हो रहा है। इसी दौरान अफगानिस्तान ने अपना तिजारती झुकाव तेजी से ईरान की तरफ चाबहार बंदरगाह की तरफ कर दिया है। वस्त एशियाई रियासतों की जानब मुंतकिल करना शुरू कर दिया। हालिया 6 माह में अफगानिस्तान की ईरान के साथ तिजारत $1.6 बिलियन तक पहुँच गई है, जो पाकिस्तान के साथ होने वाली $1.1 बिलियन की तिजारत से ज़्यादा है। ईरान ने पाकिस्तान को अपनी बंदरगाह के इस्तेमाल में बहुत मराहत देना शुरू कर दी हैं, जिसकी वजह से अफगानिस्तान का जो तिजारती रुझान है वो ईरान की तरफ चला गया है। और इसी वजह से अफगान ताजर मुसलसल कह रहे हैं कि ईरान की रूट्स अब ज़्यादा पुरसकून और काबिल भरोसा है। पाकिस्तान की पॉलिसियों स्मगलिंग के खिलाफ बार बार क्रैक डाउन और बार्डर की बंदिश के बायस अफगान ट्रांजिट ट्रेड में 66% तक कमी रिकॉर्ड की गई है। और इसके अलावा इन आदाद शुमार से वाज़े होता है कि पाकिस्तान के लिए न सिर्फ माशी दबाव बढ़ रहा है, बल्कि अफगानिस्तान की मार्केट का 65% के करीब हिस्सा जो है ईरान और वस्त एशियाई रियासतों की तरफ मुंतकिल हो चुका है। और ये सूरत हाल पाकिस्तान के लिए इक़्तिसादी, जोग्राफियाई, सियासत और सिक्योरिटी तीनों हवालों से एक चैलेंज बन चुका है, जिसका तजिया और हल दोनों पहले से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी हवाले से हम तफसीली बातचीत करेंगे। मुझे मुकालमा में ज्वाइन कर रहे हैं माहिरीन माशियात डॉक्टर कैस असलम साहब और डॉक्टर फ़र्क सलीम साहब। डॉक्टर कैस असलम और डॉक्टर फ़र्क सलीम साहब, मुकालमा में खुशामदीद। जी जी डॉक्टर फ़र्क सलीम साहब, आप जैसे मैंने इंट्रो में बताया कि इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो तिजारत का मामला है वो खटाई में पड़ चुका है, तिजारत बंद है दोनों बॉर्डर्स की वजह से। तो आप क्या समझते हैं कि अफगानिस्तान के साथ जो इस वक्त तिजारत की बंदिश है, इससे पाकिस्तान को क्या नुकसान हो रहा है? दो बातें हैं। पहली बात तो ये है कि अफगानिस्तान की जो तिजारत है, चाहे वो इम्पोर्ट्स हों चाहे वो एक्सपोर्ट्स हों, वो बहुत मामूली हैं। उनकी क्वांटिटी, उनकी डॉलर की वैल्यू बहुत कम है। मैं नहीं समझता हूँ कि पाकिस्तान को उससे किसी किस्म का भी नुकसान होगा। सही। जितना नुकसान है वो सारा का सारा अफगानिस्तान को होगा। और उसकी वजूहात ये हैं कि तकरीबन $500 मिलियन की टोटल एक्सपोर्ट्स हैं अफगानिस्तान की सालाना की बुनियाद के ऊपर। ठीक है। और उनमें ज़्यादातर जो हैं वो ड्राई फ्रूट हैं, उनमें फ्रेश फ्रूट्स हैं, और वो सारे के सारे पाकिस्तान आना ज़रूरी हैं। क्योंकि आपने अभी जिक्र किया कि शायद वो ईरान चले जाएंगे, शायद वो चाबहार चले जाएंगे। अभी तक उनका कोल्ड चेन जो है वो वहाँ पे इस्टेब्लिश नहीं है। उसके लिए आपको ठंडे ट्रक चाहिए होंगे जो अफगानिस्तान से ये सारी चीजें ईरान लेके जाएं या उससे कहीं आगे पहुंचाएं। ठीक है। तो अभी तक वो कोल्ड चेन जो है वो अवेलेबल नहीं है अफगानिस्तान से चाबहार तक। ठीक है। तो इसका नुकसान एक्सपोर्ट्स का तकरीबन सारा का सारा अफगानिस्तान को होगा। पाकिस्तान को कोई खास मैं समझता हूँ कि नुकसान पहुंचने वाला नहीं है। ये है एक्सपोर्ट के हवाले से। ठीक है। अब इम्पोर्ट की बात कर लें, लगभग $2 बिलियन की इंपोर्ट करता है अफगानिस्तान, और उसमें से तकरीबन 60-70% जो है वो पाकिस्तान से गुजरती हुई अफगानिस्तान पहुंचती है। ठीक है। अब अगर अफगानिस्तान उनको किसी और बंदरगाह से ले आने की कोशिश करेगा तो उसको तकरीबन 30 से 35% महंगा पड़ेगा। ठीक है। तो चाहे वो अफगानिस्तान की इंपोर्ट्स हों चाहे वो अफगानिस्तान की एक्सपोर्ट्स हों, एक्सपोर्ट्स जो हैं वो जा नहीं पाएंगी, रास्ते में खराब हो जाएंगी। इंपोर्ट जो हैं वो तकरीबन 30 से 35% महंगी पड़ेंगी। सही सही, बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर कैस असलम साहब, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त जो अफगानिस्तान के साथ जो ट्रेड है उसकी बंदिश की वजह से पाकिस्तान को क्या नुकसान हो रहा है? तलाश में डॉक्टर साहब से जो इंसान है
ہمارا ہم نے کوریڈور دیا ہوا تھا افغانستان کو، اور پھر انڈیا کی جو افغانستان کو ٹریڈ سے ہم کوئی شاید مواصلات لیتے تھے، وہاں نقصان ہو شارٹ ٹرم نقصان اس لیے ہے کہ ہمارے خیال آتے ہیں ہمیں پیاز چاہیے تھا، ٹماٹر چاہیے تھا اور اس قسم کی چیزیں، لانگ ٹرم ہمارا کوئی نقصان نہیں ہے. ٹھیک ہے. ہم افغانستان کا پرابلم یہ ہے کہ افغانستان کو شاید چین اور روس کے علاوہ اور شاید ہمارے علاوہ کوئی ریکونائز ہی نہیں کرتا ان کی حکومت کو، اس لیے دوسرے ملکوں کے ساتھ ان کو تجارت کرنے میں مشکل ہے. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ کرنا پڑے گا ان کے لیے. اور پھر ہندوستان کو جو ان کا وہ ہم نے دیا ہوا ہے، جی جی، تو آئی تھنک کہیں نہ کہیں یہ معاہدے واپس، اور شاید ایران بھی چاہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ دوستی ہو جائے. صحیح. تو شارٹ رن ہی ہوگا جو بھی کوئی مسئلہ ہے. صحیح صحیح. اچھا ڈاکٹر فرق سلیم صاحب، یہ جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ہے اس کا پاکستان کے لیے کیا اہمیت ہے؟ اگر اس میں کمی واقع ہوتی ہے تو پاکستان سے کوئی اس سے نقصان ہو سکتا ہے یا فرق نہیں پڑے گا ہماری معیشت پہ؟ معیشت کے اوپر اوور آل تو کوئی بڑا فرق پڑنے والا نہیں ہے، کیونکہ جو ڈالر اماؤنٹس ہیں، جو کوانٹیٹیز ہیں وہ بہت کم ہیں. ٹھیک ہے. لگ بھگ سالانہ بنیاد کے اوپر کوئی 1.5 سے 2 بلین ڈالر کی امپورٹ کر پاتا ہے افغانستان. اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس میں سے تقریباً 2/3 جو ہے وہ پاکستان کی سرزمین سے گزرتی ہوئی جاتی ہے. صحیح. اب پاکستان کی جو دنیا بھر کے ساتھ تجارت ہے وہ آپ سمجھیے کہ تقریباً 100 ارب ڈالر تک پہنچ جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ سوچئے کہ آپ کیا کہیں گے کہ اس کو سمندر میں کچھ قطروں کے برابر سمجھ لیجیے. ٹھیک ہے. صحیح صحیح. اچھا ڈاکٹر قیس اسلم صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ افغان ٹریڈ بند ہونے سے پاکستان کی معیشت پہ کوئی فرق پڑے گا؟ جیسے ڈاکٹر فرق سلیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. میں اگری کرتا ہوں جی، بہت زیادہ فرق شاید کے علاقوں میں شاید فرق پڑتا ہو، اسمگلنگ پہ فرق پڑے گا، شاید اسمگلنگ بڑھ جائے، مگر اور نیچرلی اس سے چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، مگر کوئی بہت بڑا فرق اس لیے نہیں پڑے گا کہ ہم ڈپینڈنٹ نہیں ہیں افغانستان پہ. افغانستان ہم پہ ڈپینڈنٹ ہے. ہماری جو ہے امریکہ کے ساتھ ہے، یورپ کے ساتھ ہے، چین کے ساتھ ہے، اور اور بڑے ملکوں کے ساتھ ہے. تیل ہم سعودی عرب اور تو ہمیں اس لیول پر فرق نہیں پڑتا. اور میرا خیال ہے کہ ہماری جو پالیسی ہے ٹیررزم کے خلاف، اس کے اندر یہ افغانستان کے ساتھ تجارت کوئی رکھتی ہی نہیں ہے. صحیح. سب سے پہلے تو ہم نے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے، بعد میں تجارت دیکھی جائے. صحیح صحیح. اچھا ڈاکٹر فرق سلیم صاحب، اگر یہ افغانستان کے جو تاجر ہیں وہ دیگر ممالک کی طرف، چاہ بہار کی طرف اور وسط ایشیائی ریاستوں کی طرف جاتے ہیں تو ان کی کاسٹ میں آپ کے کیا خیال ہے کتنے % اضافہ ہو جائے گا؟ ڈاکٹر قیس اسلم صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر افغانستان کے تاجر جو ہیں وہ پاکستان سے ہٹ کے چاہ بہار اور دیگر وسط ایشیائی ریاستوں کی طرف چلے جاتے ہیں تو پھر ان کی جو کاسٹ ہے بزنس کرنے کی اس میں کتنا اضافہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، وہ کاسٹ جو ہے بزنس کرنے کی وہ ڈپینڈ کرتی ہے کہ ان کے جو راہداری ہے ایران کے ساتھ وہ کتنی دور ہے کہ اور شاید فرق سلیم صاحب نے بھی یہ بات کہی ہے کہ خاصی مہنگی ہو جائیں گی ان کی ایکسپورٹس اور شاید امپورٹس میں. مگر یہ بھی ضروری ہے کہ افغانستان اور سینٹرل ایشین ملکوں کے ساتھ دوستی کرے، اپنے دنیا کے ساتھ اپنے جو معاملات ہیں وہ حل کرے تاکہ دنیا اس کو ریکگنائز کرے، جو ابھی تک نہیں ہو رہا. صحیح. اور الٹیمیٹلی ان کو پاکستان کا سہارا دینا پڑے گا. صحیح صحیح. بالکل ٹھیک ہے جی، بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر قیس اسلم صاحب، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. ناظرین، اسی کے ساتھ یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا، حاضر ہوتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.